डूब के नहीं मरता तू, जिन पे नमाज में दरूद पढ़ता है उनकी खता ढूंढ रहा। खबरदार आज के बाद नमाज ना पढ़ी तो नमाज में अत्ताहियात में दरूद पढ़ेगा, जब तो दरूद पढ़ेगा तो नमाज तुझ पे लानत करेगी कि जिन पे दरूद पढ़े बगैर अल्लाह मुझे कबूल नहीं करता। तूने दरूद पढ़ा था मोहम्मद पे और मैं मोहम्मद ज़हरा के दरवाजे पे खड़ा होता। तूने ये सोच के तौहीन कर दी थी कि इसका बेटा कोई नहीं, डूब के मर जाओ। तुम्हारे अंदर की भड़ास खत्म नहीं हुई। तुमने 4 घंटे दरबार में खड़ा किए रखा है मोहम्मद की। आज हमें इंसाफ मिलेगा, कहां से इंसाफ मिलेगा? नबी ने कागज कलम मांगा, इन्होंने नहीं दिया। अली ने मिंबर मांगा, इन्होंने नहीं दिया। हसन ने कब्र की जगह मांगी, इन्होंने नहीं दी। हुसैन ने रास्ता मांगा, इन्होंने नहीं दिया। ज़ैनब ने भरे बाजार में खड़े होकर एक बुर्का मांगा। तू बता तो सही, तूने आले मोहम्मद को दिया क्या है? 1400 साल हो गए हमें। बहनें बेटियां लेके सड़कों पे आ जाते, न किसी की दुकान का ताला तोड़ते, न किसी के घर को आग लगाते, अपनी बहनें बेटियां लेके गलियों में हाय हुसैन कहते हैं। मौत के डर में हमने मदरसे करवाई है, हमने जनाजे कांधों पे उठवाए। हया करो, हया करो। अब तो मोहम्मद की बेटी पे जुल्म छोड़ दो। कितना जुल्म किया तुमने मोहम्मद की बेटी पे। तुमने उसे बाबे के बाद रोने नहीं दिया, तुमने उसे दरबार से खाली भेजा, तुमने उसका दरवाजा जलाया। जिस दरख्त के नीचे बैठ के रोती थी तुमने वो दरख्त काटा, जिस छत के नीचे बैठ के रोती थी तुमने वो छत गिराई। इतना सताया है कि 60 दिन बाद बाबे की कब्र पे आके कही, बाबा अब मुझे मौत की इजाजत है, बाबा अब मैं जिंदा नहीं रहना चाहती, बाबा तेरी बेटी रुल गई। 2014 मैंने बीबी का मुकदमा पढ़ के मैंने कैद काटी है। मैंने 6.5 माह सजाए मौत की कोठरी काटी है बीबी का मुकदमा पढ़। मैंने शहजादी से, ये मेरे लिए तमगे हैं, मेरे पास कब्र में अली को दिखाने के लिए और कुछ भी नहीं है, सिर्फ ये है कि या अली मैंने तेरे घर का पहरा दिया है। मैंने किसी कुत्ते को तेरे दरवाजे पे आके भौंकने नहीं दिया। मैं 2014 में जेल में था जब गोजरा शहर के एक ईसाई मियां बीवी दोनों को कत्ल के मुकदमा में जेल ट्रायल में सजाए मौत हुई। मैं मुलाकात के लिए डिप्टी सुप्रीडेंट के कमरे में बैठा था। जब उनको सजाए मौत के बाद अंदर छोड़ के आने लगे ना, तो जो ईसाई था उसके हाथों में हथकड़ियां थी, साथ साथ उसकी बीवी जा रही थी। तो मैंने डिप्टी सुप्रीडेंट से पूछा, मैंने कहा ये कौन? उसने कहा ये मियां बीवी हैं, इन्हें आज सजाए मौत हो गई है। मैंने कहा जी सचमुच इन्होंने कत्ल किया था? इन्होंने कहा सचमुच दोनों ने कत्ल किया था। तो मैंने कहा ये बीवी? उसने कहा ये भी अब जेल में जाएगी। मैंने फौरन कहा, मैंने कहा मर्द के हाथों में हथकड़ियां हैं, इसकी बीवी मुजरम नहीं है। उसने कहा बेशक मुजरम है, लेकिन पाकिस्तान के कानून में कहीं नहीं लिखा कि औरत का जुर्म साबित भी हो जाए तो उसे हथकड़ियां पहनाई जाए। मुझे हुसैन की माँ की कसम, मैं पूरी रात कोठरी में रोता रहा। मैंने कहा हुसैन की ज़ैनब तेरे सदके जाओ, आज 1400 साल के बाद मुसलमान गुनाहगार औरत को कड़ियां नहीं पहनाते। और तू 36 शहरों में हाथों में कड़ियां पहन के रो रो के कहती रही हो मैं गाजी की। बड़ा अरसा हम चुप रहे, हमने नहीं सुनाई तुम्हें ज़हरा की गुर्बत। ये मातमी मिन्नतें करते रहे। बाकर शम्स साहब ये मिन्नतें की हैं लोगों ने, सैयदा की शहादत पूरी पड़े। ये मेरे पास सैयदादा है, इसके सर पे कुरान रख के पूछ, इन्होंने आज तक बतूल की शहादत पूरी पड़ी? जो किताबों में लिखी है अगर हम वो पढ़ दें, तुम दीवारों पे सर मार मार के मर जाओ। तुम घरों को वापस जाने के लिए गलियां भूल जाओ, तुम दोबारा मजलिसों में आने के लायक बचो ही ना। मैं मौला हुसैन की कसम खा रहा हूं, मुझे 13 ज़रबों की कसम, और शिया कौम मुझे ज़ैनब के बुरके की कसम। हम तुम्हारे डर से ज़हरा की गुर्बत नहीं पढ़ते, और मेरी कौम के नौजवान मर जाएंगे। मैं गलत पढ़ूं मुझे बीबी माफ ना करे,
زہرا دربار سے آئی ہے، زہرا کا چہرہ لہو سے بھرا ہوا تھا، رو رو کے کہتی رہی یا علی بے شک مجھے حق نہ دیتے۔ چہرہ زخمی کیا ہے انہوں نے محمد کی بیٹی کو۔ آج ہم سے کہہ دو عزت کرو ان کی، گردن کاٹ میری، نہیں عزت کروں گا میں بطول کے قاتل۔ بھرے دربار میں مارا انہوں نے محمد کی بیٹی۔ تمہیں سیدہ کا بین آج تک سمجھ میں نہیں آیا؟ بابا اتنی مصیبتیں پڑی، دنوں پہ پڑتی کالی راتیں ہو جاتی، اس کا مطلب کوئی اتنے دکھ پڑے تھے جو محمد کی بیٹی کے سر کے بال سفید ہو گئے تھے، جو رسول کی بیٹی کی کمر جھک گئی تھی۔ بس ایک درد پڑھوں گا، شہادت پڑھ ہی نہیں سکتا، دربار پڑھوں میرا جگر پھٹ جائے، دروازہ پڑھوں تم مر جاؤ، کیسے علی کو لے کے باہر نکلے مر جاؤں۔ اسی جمادی الاول میں انڈیا حیدرآباد دکن میں ایک دن میں نے صرف سیدہ کی شہادت کے 4 جملے پڑھے، قیامت رہی ہے اس شہر میں پوری رات، نہیں پڑھے گئے زہرا کی غربت کے جملے، بس ایک جملہ پڑھ کے تمہیں سلام کرنے لگا۔ ساری زندگی تمہیں ممبر سے ذاکرین علماء نے سنایا، آدھی رات کو علی نے بطول کا جنازہ اٹھایا، سنا ہے؟ نئی بات تو نہیں، سنا ہے؟ ہاں شریعت ہے، مستور کا جنازہ ہو، رسول کا حکم ہے مغرب کے قریب اٹھا لو، دن ڈھل جائے شام آ جائے عورت کا پردہ محفوظ رہے، شام کے وقت جنازہ اٹھا۔ آدھی رات کا حکم شریعت میں کہیں بھی نہیں۔ اب مجھ سے سوال کر، تو جو بی بی کا نوکر ہے، تو ہمیں بتا کہ آدھی رات ہو کیوں گئی تھی؟ لیٹ جنازے کن کی ہوتے ہیں؟ جن کا کوئی آنا ہو۔ اس لیے دیر سے ہوتے ہیں نا جنازے، کہ جنازہ اس لیے دیر سے ہوا مہمان دور سے آ رہے ہیں۔ جب زہرا کے جنازے پہ جانا بھی کسی نے نہیں تھا، قبرستان بھی دور نہیں تھا، دروازہ کھولو تو وہ سامنے قبرستان تھا، پھر علی کو دیر کیوں ہوئی؟ آدھی رات علی کو ہوئی کیوں تھی؟ آقا دمشقی کہتے ہیں کہ مغربین کے بعد علی نے بیٹوں سے کہا ماں کا جنازہ اٹھاؤ، بیٹوں نے ماں کا جنازہ اٹھایا، دروازے پہ آ کر علی نے کہا جنازہ حجرے میں واپس لے جاؤ، جنازہ حجرے میں چلا گیا، بیٹے ماں کی جنازے پہ بیٹھے رہے، علی دروازے پہ بیٹھا رہا، تھوڑی دیر بعد علی اٹھ کے پھر آیا، علی نے کہا اٹھاؤ جنازہ، بیٹوں نے جنازہ اٹھایا، دروازے پہ آ کر علی نے دیکھا جنازہ واپس لے جاؤ، تیسری بار جنازہ اٹھا، علی نے کہا جنازہ واپس لے جاؤ، جب چوتھی بار جنازہ اٹھا حسن نے باپ کے قدموں پہ ہاتھ رکھے گا، بابا اگر دفنانا نہیں ہے پھر اٹھانے کا کیوں کہتا ہے؟ آواز آئی حسین کو ماں کے مصلے پہ چھوڑ گیا، زینب کو ماں کی میت پہ چھوڑ گیا، تو اکیلا میرے ساتھ آ، میں تجھے بتاؤں میں کتنا غریب ہو گیا ہوں۔ حسن بابے کے ساتھ گیا، علی نے گھر کا دروازہ کھولا، دروازے پہ 18 بدماش ناچ ناچ کے کہہ رہے تھے تو نے ہمارے مردوں کو مارا، ہم نے تیری مزدور کو مارا، لا علی زہرا کا جنازہ۔ علی لوگ کے کہہ رہے تھے اوے میری زینب مر جائے گی، اوے میری بیٹیاں مر جائے۔